Drusi și baba să se doamnă că te-am amintat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal-aqibatul muttaqin. As-salatu was-salamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وامرا قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة سبحان الله رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الحسين مني وأنا من الحسين فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه أجمعين جيدا خرج هوئے اسلام تے جیندا خرچ ہویا ہے اسلام تے اس کولو قدر اسلام دی پوچھ اس کو قدر قرآن بھی پوچھے بڑی ہر شے صدقے پنج پردے دسا قدر حسین زیشان بھی پوچھے انہا پنجا رب نو رب صدر آیا ہے اصل جگال ایمان دی پوچھ سبحان اللہ تھر آگئی دردی کربل دی کیتا جا پرواز مقابے اپاس جاتے دت ہاتھ رکھیا حقال دے وے عباس جا ترنا یاد جبریل آکھے ادھے پھوڑنا دے دلہ چھے رات کون سوا دے بد میں
क्यों ना पड़ा सुल्तान शहीदा सुभान अल्लाह तेरा जिक्र शहादत है सुल्तान शहीदा तेरा जिक्र शहादत है कौन शबीर के गम अंदर रोना भी इबादत है कौन उते मखदूम ज़माने दे तैबा चुरवाना थे मखदूम ज़माने सजदा कजा होया इस घर की इबादत कौन रात कोई नहीं शबे मेराज वर्गी मंजर कोई नहीं काबा कौसैन वर्गा मां काई नहीं अरबी दी मां वर्गी पुत्र कोई नहीं शाह सकलैन वर्गा नुक्ता चीनिया नुक्तिया जन्म दिता होता ऐन भी लगता है गैन वर्गा उस माँ का जिगरा वेख ना सिर जै वारिया पुत्र हुसैन वर्गा उस माँ का जिगरा वेख ना सिर जै वारिया पुत्र हुसैन वर्गा आबा बसी वकार ये महीना मेरा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है लेकिन भाई साहब ने मेरे जिम्मे जड़ा मौजू लाया है चंद मिनटों की हाजरी है जिक्र जनाबे नवासे रसूल जी गुरगुशे बतूल अली दलाल जारा दा दिल बंद तो पाकां दी बारगाह दे अंदर थोड़ी देर वास्ते हाजरी है अल्लाह कबूल फरमावे जनाबे पंथन पाक दा सत्कार अल्लाह तबारक व तआला तुहाडी मेरी हाजरी कबूल फरमावे मरहूम मकफूर जनाब अल्लाह दी तसा दी अल्लाह मगफरत फरमावे अल्लाह मरहूम दे दरजात कबूल फरमावे अब आप तवज्जो नाल गल सुनिए कुरान पाक के अंदर अल्लाह पाक फरमाया वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू अल्लाह की रस्सी को मजबूती नाल थाम रखो ते फिरकियां च मत पाओ रस्सी के सिरे कितने होंगे दो तवज्जो है मैं रोशना दें चुप किते मजमे मैं तकरीर भी सुन पै रही है ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਜੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਸੁਣਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੇ ਘਰੋਂ ਰੁੱਠੇ ਹੋਏ ਆਏ ਹੋ ਜਾਂ ਲੜ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਜਾਂ ਕਸਮ ਚਾਹੀ ਨੇ ਭਾਈ ਅੱਜ ਮੂੰਹੋਂ ਬੋਲਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪਾਕਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਨਾ ਮੈਂ ਮੁੜ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਨਾ ਭਾਈ ਰੱਬ ਮਾਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਰੋਲੇ ਨਾ ਰੱਬ ਮਾਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਰੋਲੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਥੀਵੇ ਸਦਕੇ ਖੋਲੇ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿਕਰ ਰਸੂਲ ਚ ਬੋਲੇ ਨਾ ਉਹ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਬਾਨ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿਕਰ ਰਸੂਲ ਚ ਬੋਲੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾ ਰੱਸੀ ਦੇ ਸਿਰੇ ਕਿੰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਪਲਾ ਦੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਦੋ ਸ਼ੈਂਹੀ ਉਹਦੀਆਂ ਛੋੜ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੇ ਪੁਲ ਸਰਾਤ ਤੋਂ ਟਫਾ ਛੋੜਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
यार रसूल अल्लाह ओके से दो शे ने फरमाया कुरान दे आले बैत सुभान अल्लाह अल्लाह दी रस्सी नु मजबूती नाल थाम रखो गल ता याद ही ने ना ते रस्सी दे सिरे दो ने अच्छा जेड़ा कुरान नु छोड़ के सिर्फ आले बैत काल मोहब्बत रखे ओ भी रस्सी छोड़ बैठा जेड़ा आले बैत नु छोड़ के सिर्फ कुरान रखे ओ भी रस्सी छोड़ बैठा अल्लाह दे पाक नबी फरमाया इन दुआ नु मजबूती नाल पकड़े है हजरात पता लग जाता है महबूब करीम दी आले बैत नाल मोहब्बत कौन करता है एक बार याद किया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हजरात मैं लंबी चौड़ी तकरीर नहीं करनी मदीना तो रसूल है मदीना तो रसूल जनाब सैयदा खातून जन्नत पाक का घर है दोवें शहजादे ने कम उम्र नाप दिया अनोखा जिहा ख्याल आया जनाबे हसन पाक दे ज़हन दे अंदर ते अपने वीर दी बाजू चो पकड़ के आदन मेरा वीर हुसैन आज मुकाबला ना करा है सुभान अल्लाह तवज्जो है तेरी यार सुभान अल्लाह आज असा मुकाबला ना करिए फरमाया मेरा वीर ते क्या मुकाबला फरमाया अस तख्तियां लिखने हैं मोती त्रै मेरे हाथ च मोती त्रे ही ले जावने तख्तियां लिख के अपनी मां ज़ारा को चले जावना उन्होंने को इंसाफ करा लेना है पता लग पैंदा है आज जीतता कौन है ते हरदा कौन है सुभान अल्लाह आज जीतता कौन है हरदा कौन है एदा इंसाफ असा अम्मा अपनी मां को जाके करा लेना तख्तियां लिखी हुई शुरू हो गई मेरी मिल्लत दे नौजवान आ तख्ती दा मज़मून के आई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये इबारत लिखी गई मुख्तसर इबारत लिख के दोवें शहजादे त्रै मोती भी चाहे हुए तख्तियां भी अपनी अपनी लेके जनाब सैयदा पाक को लु गए अम्मा असा तख्तियां लिखियां असा मुकाबला कीता है सानू एदा साडे चो जीतिया कौन है हरिया कौन है पहली पोजिशन कहती दूई पोजिशन कहती जनाबे सारा पाक फरमाया कि फैसला करने वाले को इनाम केड़ा जनाबे असा ने मुजतबा त्रै मोती अगे मता तवज्जो है तेरी भाई त्रै मोती अगे मता के फरमाया मां ए त्रै मोती फैसला हो जावना है कुरबान जावा जनाबे सैयदा जारा पाक दोवां बच्चों की मासूमियत दी सुभान अल्लाह प्यार वेख्या चेहरे ते हसरत भरी जड़ियाँ निगाहां ना वो वेखियां ना ते ज़ारा पासे मुंह करके हिंजू साफ करके फरमा दियां उत्तर फैसला जरा औखा है फैसला ये जरा औखा है जाओ अपने बाबे अली को फैसला वो कर छोड़े सन ते जेड़ा फैसला तुहाडे बाबे कर छोड़िया वो मैनू भी मंजूर है आ मेरी मिल्लत दा नौजवान दोवें शहजादे तख्तियां लैके मोती लैके जनाबे अली उमर मुर्दा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दी पाक बारगाह दे अंदर पहुंच गए बाबा साडा मुकाबला है फैसला दे अंदर ते आ गए फिर वो जावा फरमा बेटा फैसला करवावणा है अपनी अपने सोने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहजादे को अपने बगल गिर किया प्यार किया कैसे बिते फरमान जाना सर तशक्कत अला हाथ पैर के फरमाया ओ मेरे बच्चे
पसीने से फूल बनते हैं, उन्हीं के नक्शे कदम से फूल बनते हैं। अरे तू उनके बाप दादा की अजमत को न पूछ जिनके बच्चों के सब फूल बनते हैं। दादी सब की कसम है, मैं कोई लंबी चौड़ी बात नहीं, ये वो आम गन्ना जेड़ी हर वक्त में फिक्र एक कौन मिल जावे तू सकल लेना को जो मौलवी सदाए थे गल कर गया पत्नी की थूदी मेरे नबी करीम के गुलाम आ तन सुनावा शान आले बैत मदीना तो रसूल एक बंदे है जरा कई बार हिंजू साफ कर लेंदे आसमान दे वेख के ठड्ड साफ भर के आदा अल्लाह कायनात ते सिर्फ मेरा हाल कोई नहीं है नवासे रसूल जिगर गोशे बतूल हुसैन पाक कल खड़ोते ने आपने फरमाया है ये तू मदीने तो रोंदा वापस हटया वे मैं दस तो सही तेरा इलाज क्या करना है ते चुप क्या करानी है ये तू अमन दे शहर मदीने दे विच रोंदा है वापस हटया वे मैं दस तो सही ते चुप क्यों करा हुए ते आया कि तू ए दा जी मैं मुल्क शाम दे विच आया मैं राह हां मैं मुल्क शाम दा वसदा
نواسہ رسول نے فرمایا تے آیا کنے اکھے جی بے اولاد دا تے اولاد نہیں خدا دی عزت دی قسم توجہ نال گل سنیں سبحان اللہ نواسہ رسول نے فرمایا مڑ میرے نانے دی عدالت وچ کیوں میں آ جتھے کائنات کھلی پیندی اے او طبیب اعظم کول جاویں آ ادے جی میں دیاں میں محبوب کریم دی بارگاہ وچ گیا ہوں تے انہاں آسمان دے ایک میری ویکھ کے فرمایا اے رب واپس ہٹ جا تیری قسمت وچ اللہ اولاد نہیں لکھی جناب حسین پاک مسکرا پہ جس طرح میں پڑھے آپ مسکرائے تو فرمایا اچھا نانے محمد آپ چھوڑیا تو من لیا تو واپس ہٹ گیا ہوں میں نے دس اولاد لینی ہے یا واپس ہٹ رہی جا کے نانا محمد دی بارگاہ دے اندر ہی کو سوال کر سونے آج قسمت چوبے آ تیرے دروازے تے تو تیرے دروازے تا آیا ہے اس واسطے جو میری قسمت وچ اولاد کوئی نہیں تے میں لے کے دے ایدن رہے واپس مڑ ہٹیا نا تو میرے پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے فرمایا اے ایا گل تو میں پہلے ہی کر سکتا ایا گل تو آپ پہلے ہی کر سکتا ہوں معلوم ہوندا ہے تو آپ نہیں آیا تن کہ گلے ہے کہ دا گلے ہویا کھڑوتا جی تو فرمایا اچھا جے تن گلے ہو بلا کے لایا اے گیا ترکھا ترکھا دوڑ دویا حسین پاک دے بازو چو پکڑ کے لے گیا آقا مہربانی فرمائے اتھ جا کے گل بدل تا نہ چھڑے سو آپ نے فرمایا نہیں میں سخی ہاں سبحان اللہ سخی دا بیٹا تے سخی دا دوڑا تے میں او ہاں یہ دے بارے اللہ قرآن دی آیتاں اتاری ہیں تو خبر آ نہیں یہ انہیں بیان بدلنے ہو میرا تے مدن واپس کیا گل نہ ہی موڑ اے جے تو کہیں نہ حسین پاک مسجد نبوی دی چوکٹ پکڑ کے کھڑے ہو گئے خدا دی عزت دی قسم جس طرح میں پڑھے ہیں آپ چوکٹ پکڑ کے کھڑے ہیں تے نانا محمد دا چہرہ تک دے کھڑے ہیں اکھا جو ہنجو صاف کرے دے کھڑے ہیں آپ نے فرمایا حسین شاہ اللہ فرمدین نہ ہوئے اکھا آجا حسین ابن علی جے تو نزدیک ہے فرمایا نانا تیرے دروازے سے سائل آیا ہے اور تو خدا دا نبی ہے صرف نبی بھی نہیں تیرے بارے اللہ فرمایا دل کر رسول فصلنا بعدوں والا بعد من من کلم اللہ ورفع بعدوں والا درجات فرمایا اللہ تیرے درجے کو بھی کیتا اللہ تیرے کلام کیتا اللہ تیرے گلا کیتا تے تن اپنے بابو بڑا ہے سو تو سوال ہے خرم دے دفتر ہے تیرے بوڑے تو رو رہا ہے خالی واپس لے اپنے سر کملی والے نبی فرمایا حسین یہ دی قسمت وچ لکھی نہیں خدا دی قسم ہے بڑا پیارا جواب دیتا نواسا رسول نے آپ دی اکھاں چ آنسو آ گئے فرمایا نانا وقت وقت دی بات ہے اج ساڈے تے وقت دے تے اے آیا ہے ہو سکدا ہے کل اے دے کول سانو ہی جاونا پوے سبحان اللہ کل دے کول ہو سکدا سانو بھی گزرنا پوے نانا تین تو صرف اس دی تقدیر پہ تو ذرا دیئے اوے میری ملت دے نوجوان خبردار تو کسے بھی مکتب فکر نال تعلق رکھ نہ میری عادت ہے میں کسے نو برا بھلا نہیں آکھن والا بلکہ میں تن ہی کا گل سمجھانا اے پنج تن پاک دا دوار نہ چھٹی آل رسول اللہ نے چھٹی جو تقدیر اس تے کر تقدیر ارادے درد دی غلام ہے تقدیر ہونی جائے تو دس بچا تقدیر تو خدا دی ہے پر اے تقدیر ارادے کوے دی غلام ہے خدا دی قسم ہے میرے پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم دا پاک نواسا کون حسین اے ویندے ویندے نا ایک میری حاتم تائی دے کوترے نال جا کے ٹکر لگی تے یادا تو میں جاننا ہے میں کون ہاں آپ مسکرا پے فرماتا سو تو کون ہے یادا میں حاتم تائی دا پوترا میرا دادا بڑا سسی ہے آپ مسکرا پے ہوندی ہوندی اپنے ظرف دی بات اے میاں اے ہر بندہ ہی کو جے انہوں دے کوئی شوق مزاج ہوندے ہیں کہ اپنے آپ نو لکائی ودے ہوندے ہیں برتبا بھی ہوتا بھی بڑا بلند ہوندا تے اپنے آپ نو چھپا کے پھر دے پے ہوندے ہیں نواسا رسول انہی دے کول پوچھیا بچو دس تے صحیح آدم ہے آدم تائی دا پوترا تے مول پوچھو سچا تو کون ہے آپ نے فرمایا بھائی یار گل ہے تیرا دادا سخی ہے تیرا نانا سخی ہے آدھا اچھا چوکا سخی ہے آپ نے فرمایا تو دس تیرا دادا چوکا سخی ہے آدھا میرے دادا جڑا حاتم تائی نا اس تو بٹا لنگر خانہ ہے کیا کہ سو بٹا لنگر خانہ ہے او دے اٹھ دروازے میں لنگر خانے دے کتنے دروازے اٹھ
आठ दरवाजे ते मुड़ सुबह तो शाम तक खुले रहते हैं, शाम तो सुबह तक खुले रहते हैं, यानी 24 घंटे वो दरवाजे खुले ही रहते हैं। केड़ा सवाल, केड़ा साहिब ने नो सवाल कीते उस अपनी झोली फैलाइए ओनु एक दरवाजे तो भीख मिली है, ओदा दिल नहीं ना लगया, ओनु दूसरे दरवाजे ते गया है उठो ही खैरत मिली है। ओन कह रही ना कहदे पीछे तो लेके आया इथु तेनु क्यों नहीं मैं आठ दे आठ दरवाजे ते गया है ओनु इथु भीख मिलदी गई है आठ दरवाजे तो। हुसैन पाक मुस्कुरा पे फरमा बस इतनी सखावत ऐसा कहते को ये सुनी बात के आप क्या खटोस वक्त आ सुबह गए। फरमाया ओए दादा दिया सखावतों दे चर्चे करन आलिया, मेरा नाना भी सखी है, फर्क सिर्फ इतना है तेरे दादे दा लंगर खाना बसी है ते दरवाजे आखे मेरे नाने दा लंगर खाना बजाय छोटा जे ते बुआ भी इको सुभान अल्लाह बुआ भी सिर्फ इको है। लेकिन याद रख तेरे नाने दादे दे दरवाजे ते जेडे आठ दरवाजे ने लंगर खाने दे उठे सज जांदा रे हर दरवाजे ते गया ने भीख मिली है पर थोड़ी मिली है इतनी नहीं मिली जोरी झोली भरी बंदिया ओनु दोबारा जानना पिया ओनु तीसरे दरवाजे ते जाना पिया। याद रख तू पाई दे फेरे आ तेरे दादे दे दरवाजे लेट गए सवाल दे सवाल पीवा लिए आ लेकिन अल्लाह दी इज्जत दी कसम है जेड़ा मेरे नाले ते मेरे ते एक बारी नहीं आए फरमाया मैं जेड़ा भी फैसला करना पहले मां को मशवरा लेना होना
मैं मां को मशवरा लेके आवा तू सही सही खड़ो गया है आप कह गया कि मां को मशवरा ले आवा बाबा एक बाजार च रख लिया है तो सके पुत्रा मैनु दस मोहब बनने या महबूब बनने अल्लाह जो तेरे को पूछ तो मां बोल के आके लगी पुत्रा मोर मेरे को के लेना है वो बाबा मिल गया या उसे को पूछ ले आ मेरे को तो सवाल का जवाब कोई नहीं या उसे को पूछ उसे वाक मेहरबानी कर दस मोहब बना या महबूब बना एक तो बाबा हट के आया ना निजामुद्दीन तू फकीर समझी खा ना एडी जिलत नहीं मौत मर गया है लोग ध्रुव के गदगी के ढेर से सर छोड़े तेन उस लाश नजर आएगी तो जनाजा पढ़ाने वास्ते भी कोई नहीं तैयार कुत्ते लाश नोच के जा रहे हैं अंगुली दे परले पासे खड़ा हो गया ओए बाबा ये तेरे चेडी पावर ना ही तो मैनू एडे पढ़ने ना पा जावे आ रोले च ना पावे आ मैं तो हुण मेरी मां ही तेरे कोल भेजे है सुभान अल्लाह मेरी मां ही तेरे कोल भेजे दस मैं क्या करा जेले मायूस भी चाटने लगे ना उसले उस लाश दे विच आवाज आई ओए अजय तैनू समझ नहीं आई सवाल दा जवाब तो दे छोड़ जिमे फरमाया जेले मर्तबा मिली ना मुहिब ना बनी पिया मां को बन वणी असल के अंदर खुदा फरमाया दीन बचावना है कायनात बचावनी है शरीयत बचावनी है तमाम हुसैन बड़ा बड़ा कुछ देना पोसी या अल्लाह मैं तैयार हूं कि सारी कायनात दे देगा जमान बचड़े तो घर भी मंगता है अजा भी बस नहीं है सर भी मंगता है इश्क ऐसी अनोखी शायद कम इसका तमाम खराब अकबर भी देना पोसी या अल्लाह मैं हाजिर हूँ कासिम भी देना पोसी मैं हाजिर हूँ गाजी बाजू समेत देना पोसी या अल्लाह मैं हाजिर हूँ खुदा दी इज्जत की कसम है ए हुसैन इब्न अली ये फरमाने नाना मुक गई मेरी तकरीर आखिरी जुमले अल्लाह तबारक व तआला मेरी आज़ीम को कबूल फरमाए टूटे टूटे जुमले आपने फरमाया भी इस तरह है राय वाले पास तवज्जो करके फरमाया राय भाई इन कर मैं हुसैन हूँ जब तक तय राजी सुनना मैं मुना पास कर नहीं दुआ का अंदाज देख मैं मौलवी हाँ कायनात के बड़े मौलवी हैं हर मकतबी फिक्र का बड़े बड़े मुफ्ती पीर मौलवी फकीर अद्धी रात हर कोई सुसो होता जो बैठे दुआ मंगते हो या अल्लाह मेरी मगफरत फरमा मेरे प्यो दादे दी फला दी फला दी ते मोड़ यकीन कोई नहीं होता पता नहीं दुआ कबूल होई ओदी मर्जी कबूल करे या ना करे खुदा दी कसम नवा सर रसूल फरमा रहा है जदा तू राजी होवे आपने उठाई बैठ के जमीन साफ च कीती रहे पूछता एक ही शय फरमाए लव महफूज दी तख्ती है जेड़े याद खुदा दे मैं मोमिन रब तो हर गल बात मना सकते हैं लखा डूबे हुए मेरे आसिया दे एक नजर से नाल तरा सकते हैं ऐसी बख्श शान खुदा बंद ने ओ तकदीर ने रुख बदला सकते हैं जब मौज चराई आ जाए चौदह तो आपने फरमाया मैदाने माशा के अंदर मेरे नाने की उम्मत बकरी उठी वे आज तेरी औलाद बकरी उठी वे सुभान अल्लाह मेरी मिल्लत के नौजवान इस दरवाजे को बगैर दरवाजा कोई नहीं क्योंकि साडा सुख का ठिकाना किदा ही ने बनदा ते बख्शिश का जरिया की थाई ने बनदा असा बन जाना दो सख्त बालन मोहम्मद के कर साडा साई न बनदा दर्दां दा दिल च कबीला न होंदा मुकद्दर दा एक साबा तीला न होंदा साडी तो नासिर सुवादी न बनदी ये आले नबी दा वसीला न होंदा जो दुनिया ते सजद कराना न होंदा मदीने दा शहर अस्ताना न होंदा काफिर खुदानों दी बंदरों न बंदे ये मेराज दा एक बहाना न होंदा रश से डरदे से दुनिया ते मिलने जे ये पंज पंदादी मेरे नबी करीम ने गुलामा तू नमाज पढ़ी है नमाज पढ़ते पर नमाज पढ़ेगा मुस्तफा दी आंखें ठंडी होंगी
कुरान पढ़ेगा अल्लाह दे पाक कलाम दी हर हर्फ दे अंदर बरकत है। हज कर अल्लाह दा हुक्म है, ज़कात दे खुदा दा फर्ज है, खुदा दी तरफो एक कर्ज तेरे ते, ये सारियां इबादत कर लेकिन आले रसूल नाल मोहब्बत हो। एक कान इदले चो सौन ते भावे इदले चो सौन, ये हर शै तेरे मुंह ते मार दीती जाएगी। दुआ करने हैं अल्लाह आले रसूल दा सदका कायनात दे सब मुसलमानां दी मगफरत फरमावे। सदका आले रसूल दा सदका पंजन पाक दा और जनाबे हुसैन इब्न अली दियां पाक कुर्बानियां दा सदका अल्लाह बशमूल मेरे वालिद मोहतरम दे कायनात दे जितने लोग फौत हो गए सब दियां कब्र मबूक है नूर बनावे। अल्लाह तबारक व तआला को दुआ करो जो भी पैदा के या अल्लाह कायनात दे जितने भी औलाद हैं सब नु औलाद अता फरमा, और जेड़े अल्लाह तबारक बताला।